बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, माज़ी पर अगर हम नज़र डालें, जंगों के हवाले से बात करें तो जंगों में क्या होता था। जंगों में एक फ़ौज दूसरे के मुकाबल होती थी। जो फ़ौज जीत जाती थी वो हारने वाली फ़ौज के सारे सामान पर कब्ज़ा कर लेती थी। इसको मारे गनीमत कहा जाता था। इनमें ख़वातीन भी उनके हत्थे लग जाती थी और भी बहुत बड़ा माल उनके हत्थे लगता था। ये लूटने वाले सिर्फ फ़ौजी ही नहीं होते थे, बल्कि ये फ़ातेह कबाइल के लोग भी माल गनीमत को समेटा करते थे और जिसका भी इस दौरान बस चलता था, दाव लगता था, वो कोई खैर नहीं करता था। आज जदीद दौर में भी ऐसा हो रहा है। जंगें हो रही हैं, इस दौरान भी माल गनीमत पर कब्ज़ा होता हुआ नज़र आता है। लेकिन अब जदीद ज़राए हैं, अब दुनिया बदल गई है। अब माल गनीमत पर कब्ज़ा करने, माल गनीमत लूटने के लिए जदीद तरीके सामने आ गए हैं। इस हवाले से हमारे सामने वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्ट है। ये सारा कुछ वॉल स्ट्रीट जर्नल ने अफ़गानिस्तान के हवाले से कहा है। वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्ट में कहा गया है कि जब वहाँ पे हज़ारों लोग फंसे हुए थे, उन लोगों में अमेरिकी भी थे, दीगर ममालिक के लोग भी थे। ज़्यादातर उनमें अफ़गान थे। वो अफ़गान थे जिन्होंने अमेरिका की मदद की थी। अमेरिका ने उन पर नवाजिश की थी, उनको वीज़े दिए थे, लेकिन अब वो फंसे हुए थे। और ऊपर से 31 अगस्त 2021 भी आ रहा था, जो इनखला की डेडलाइन थी। उसके बाद वहाँ पे फंसे हुए लोगों के साथ क्या हो सकता था, ये तालिबान के ऊपर डिपेंड करता था कि वो उन लोगों के साथ क्या सलूक करते हैं। और उनको किसी अच्छे सलूक की तवक्को नहीं थी, तालिबान से खैर की तवक्को नहीं थी। वो इसलिए कि जब 1996 में तालिबान इक़्तिदार में आए थे, उन्होंने तसल्लुत हासिल किया था अफ़गान सदर नजीबुल्लाह को, जिसने पनाह ले ली थी अक़वाम मुत्तहिदा के दफ्तर में। वहाँ से निकाल कर उसको शदीद तशद्दुद का निशाना बनाया गया और उसे फांसी लटका दिया गया। फांसी उसको वहीं पे दी गई जहाँ से उसको हिरासत में लिया गया था। और उसके बाद उसकी लाश को कई दिन तक एक सड़क पर, एक पोल पर लटकाए रखा गया। ये चीज़ें देखते हुए वहाँ पे मौजूद अफ़गानी जो तालिबान के ख़िलाफ़ अमेरिका का साथ देते रहे थे, उनको बहुत ज़्यादा परेशानी थी कि अगर वो तालिबान के हत्थे चढ़ गए तो उनके साथ वो वही सलूक करेंगे जो उन्होंने नजीबुल्लाह के साथ किया था। ये अलग बात है कि तालिबान की तरफ से ऐसी कोई इंतकामी कार्रवाई नज़र नहीं आई। इसी खौफ के पेश नज़र अशरफ गनी भी अफ़गानिस्तान से भाग गए थे। तो बहरहाल हम आ जाते हैं वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्ट की तरफ। वॉल स्ट्रीट जर्नल ने कहा कि 26 अगस्त 2021 को वहाँ पे लोग फंसे हुए थे और इस तारीख़ के बाद भी एरिक प्रिंस ने इश्तिहार दिया जिसमें कहा गया कि अफ़गानिस्तान से काबुल एयरपोर्ट पे जो लोग फंसे हुए हैं, अगर वहाँ से वो निकलना चाहते हैं तो वो हमारे साथ रब्ता करें, हम उनको बहफाजत वहाँ से निकाल लाएंगे। उसके लिए उन्होंने फ़ी टिकट $6,500 मुकर्रर कर दिए। $6500 एक टिकट का लिए उन्होंने मुकर्रर कर दिए एरिक प्रिंस ने। और साथ ये भी ऐलान कर दिया कि जो लोग घरों में फंसे हुए हैं उनको घरों से निकाल कर एयरपोर्ट तक लाना और एयरपोर्ट से चार्टर जहाज़ में बिठाना, ये हमारी ज़िम्मेदारी होगी। लेकिन जिन लोगों को घरों से लाना है उनको अलग से अखराजात बर्दाश्त करने पड़ेंगे। तो आप अंदाज़ा कर लीजिए कि कितने लोग होंगे जो वहाँ फंसे हुए थे और वहाँ से निकलना चाहते थे। उनकी तादाद हज़ारों में थी। एरिक प्रिंस ने क्या किया, उसने जहाँ से भी उसको चार्टर तैयारे मिल गए, उसने काबुल एयरपोर्ट पर पहुँचा दिए और इन लोगों से $6500 फ़ी टिकट के हिसाब से वसूली करके वहाँ से निकाल दिया। अब बात कर लेते हैं कि एरिक प्रिंस कौन है। ये ब्लैक वाटर का हेड है। ब्लैक वाटर आप जानते हैं कि वो दुनिया की कितनी ख़तरनाक तंजीम है। वो एक तरह की मलाइशिया है, वो एक तरह की फ़ौज है। एरिक प्रिंस की तरफ से अपने ब्लैक वाटर के लोग अमेरिका को किराए पर दिए जाते हैं, जो दूसरी दुनिया में जाकर जासूसी भी करते हैं, दूसरी दुनिया में जाकर लड़ते भी हैं। इनको किराए के कातिल कहा जा सकता है। इनमें महारत रखने वाले लोग मौजूद हैं। जैसा हमने कहा कि जासूस इनमें हैं, कमांडोज इनमें हैं। बहुत महंगे किस्म के ये लोग हैं। इनको अमेरिका से भर्ती किया जाता है या फिर दीगर ममालिक से भी इनको भर्ती किया जाता है।
بلیک واٹر ایرک پرنس کی سربراہی میں کام کرتی ہے اور اس نے ان لوگوں کو بھی اس کام کے لیے استعمال کیا۔ امریکہ نے بلیک واٹر کے کمانڈوز کی، بلیک واٹر کے جاسوسوں کی اور بلیک واٹر کے بلیک واٹر کے فوجیوں کی خدمات حاصل کی۔ عراق میں بھی کی گئیں، افغانستان میں بھی کی گئیں اور پاکستان میں بھی ان کی خدمات حاصل کی گئی ہیں۔ پاکستان میں آصف علی زرداری کے دور حکومت میں بلیک واٹر کو ہزاروں کی تعداد میں، پاکستان میں آصف علی زرداری کے دور حکومت میں، پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں لایا گیا تھا اور وہ لوگ یہاں پہ بیٹھ کے جاسوسی کرتے رہے۔ ان دنوں میں اس حوالے سے پاکستان کے اندر شدید ری ایکشن بھی آیا تھا۔ بہرحال وہ انہوں نے اپنا کام کیا۔ افغانستان میں وہ آخری دن تک بلیک واٹر وہاں پہ موجود رہی۔ آپ کو پتہ ہے کہ افغانستان میں امریکی فوج، نیٹو کی فوج وہاں پہ لڑتی رہی اور ان فوجیوں میں، امریکی فوجیوں کے ساتھ بلیک واٹر کے لوگ بھی تھے، ان میں کمانڈوز تھے، ان میں فوجی تھے، ان میں جاسوس تھے۔ امریکی وہاں پہ 2500 ہلاک ہوئے ہیں اس 20 سالہ جنگ کے دوران۔ ان میں سے زیادہ تعداد بلیک واٹر کے کمانڈوز کی ہے، بلیک واٹر کے فوجیوں کی ہے۔ ایرک پرنس کی طرف سے جو غیر انسانی حرکت کی گئی اس پر امریکہ میں بھی شدید رد عمل آیا ہے۔ وائٹ ہاؤس کی سیکرٹری جین ساکی کی طرف سے کہا گیا ہے کہ کوئی درد دل رکھنے والا انسان جس کے اندر روح موجود ہے وہ ایسی حرکت نہیں کر سکتا کہ کسی کی مجبوریوں کا فائدہ اٹھائے۔ ان کا اشارہ ایرک پرنس کی طرف تھا۔ اگر ایرک پرنس میں تھوڑی سی بھی انسانیت ہوتی تو وہ یہ کام انسانیت کی خدمت کے لیے کر سکتا تھا، لوگوں کو وہاں سے نکال سکتا تھا، لوگوں سے اتنے ہی پیسے لیے جاتے جتنا ان کا خرچہ بنتا تھا۔ لیکن ایک بندہ جو انسانوں کی قیمت بھی وصول کرتا ہے، جو لاشیں بھی بیچتا ہے، جو قتل بھی کرتا ہے، جو سارا کچھ کرتا ہے، اس سے انسانیت کی توقع قطعی طور پر نہیں رکھی جا سکتی۔ یہاں پہ یہ سوال بھی ہے اور بہت بڑا سوال ہے کہ امریکہ کی طرف سے وہاں سے اپنے امریکیوں کو اور اپنے خیر خواہوں کو جنہوں نے امریکہ کی پوری مدد کی تھی ان کو کیوں نہیں نکالا گیا؟ امریکہ اگر چاہتا تو وہاں سے لاکھوں لوگوں کو ایک دن میں نکال سکتا تھا۔ اس کے پاس بہت بڑے بڑے طیارے ہیں۔ ایسے موقع پر لگژری نہیں دیکھی جاتی کہ آپ نے وہاں پہ وہی طیارے لے جانے ہیں جو مسافر طیارے ہیں، جو لگژری طیارے ہیں، جس میں بزنس کلاس ہے، فرسٹ کلاس ہے۔ لیکن ایسے مواقع پر اگر آپ نے وہاں سے انخلاء کرنا ہے، وہاں سے لوگوں کو بحفاظت نکالنا ہے، تو وہ لوگ جو وہاں پہ پھنسے ہوئے تھے ان کو اگر آپ ٹرک پر بیٹھنے کی پیشکش کرتے تو یقینی طور پر موت کے منہ سے نکلنے کے لیے وہ اس پیشکش کو بخوشی قبول کر لیتے۔ امریکہ کے پاس C-130 ہیں، امریکہ کے پاس C-141 ہیں، امریکہ کے پاس C-5 ہیں، جو بہت بڑا جہاز ہے جس میں ایک وقت میں ہزاروں لوگ بیٹھ سکتے ہیں۔ امریکہ کی طرف سے ایسے جہاز چلا کر ایک دن میں لاکھوں لوگوں کو وہاں سے نکالا جا سکتا تھا، لیکن وہاں پہ لاکھوں لوگ نہیں تھے، چند ہزار لوگ تھے جن کو وہاں سے بڑی آسانی سے کابل ایئرپورٹ سے امریکہ میں پہنچایا جا سکتا تھا۔ آخر میں ہم یہ بات بھی کر لیں کہ افغانستان سے وہ لوگ جو امریکہ پہنچے ہیں، جو افغان تھے، وہاں پہ ان کو ہوٹلوں میں نہیں ٹھہرایا گیا، ان کے لیے کیمپ بنائے گئے ہیں، ان کو کیمپوں میں رکھا گیا ہے۔ تو ایک افغان کی طرف سے یہ کہا گیا، اس نے سوشل میڈیا پر کہا کہ ہم لوگ امریکہ کی خدمت کرتے رہے، امریکہ ہمیں یہاں پر لے آیا۔ اس نے ایک پلیٹ میں تھوڑا سا کھانا دکھایا، اس نے کہا کہ میں کمپلینٹ نہیں کر رہا ہوں، میں ویسے شیئر کر رہا ہوں کہ یہاں پہ ہم مہاجروں کو اتنا سا کھانا دیا جاتا ہے۔ اس پر امریکیوں کی طرف سے کہا گیا اور درست کہا گیا کہ کچھ شرم کرو، کچھ حیا کرو۔ اگر تم اپنے مادر وطن کے لیے اتنے ہی زیادہ حساس تھے تو وہاں پہ رہتے۔ اگر تم لوگوں نے اپنا وطن چھوڑا ہے، اپنا سارا کچھ چھوڑا ہے صرف لگژری لائف گزارنے کے لیے، اچھی زندگی گزارنے کے لیے، تو پھر شرم کرو، حیا کرو اور جو تم کو ملتا ہے وہ کھاتے رہو۔ اس کے ساتھ ہی اجازت چاہیں گے۔ ایرک پرنس جس طرح سے انسانیت کی پیشانی پر ایک کلنک کا ٹیکہ بن کر سامنے آیا ہے، اس پر آپ کی طرف سے بھی تف کہنا بنتا ہے۔ اللہ حافظ۔